बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू वादी सोन। आई एम शाकिर। दोस्तों, आज मैं अपनी एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। ऑनलाइन अर्निंग। ये जो वीडियो है ये इस लिहाज से इंटरेस्टिंग है कि इसमें जो है वो विदड्रा जो मेथड है वो बहुत ही इजी है। इससे पहले भी मैंने वीडियोस ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड बनाई हैं, लेकिन उनमें विदड्रा से रिलेटेड जो है वो इश्यूज़ जो थे, मतलब सम टाइम्स होता है सम टाइम नहीं होता। लेकिन इस वीडियो की जो अच्छी बात है कि इसमें विदड्रा से रिलेटेड आपको डिफरेंट ऑप्शंस हैं और इसमें विदड्रा से रिलेटेड इशू नहीं है। आप जो है ना वो जायज़ पैसा, इजी पैसा, बिटकॉइन और इनके थ्रू आप बैंक अकाउंट्स के थ्रू इवन आप जो है वो विदड्रा कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो पे जाने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप मज़ीद मेरी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप जो है वो इसके साथ सब्सक्राइब के साथ जो बेल का आइकन है उसको भी लाजमी क्लिक कर लें, ताकि आपको जो है वो नोटिफिकेशन आ जाए जब भी मैं अपनी कोई ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड वीडियो बनाऊं तो आपको भी उसका नोटिफिकेशन चला जाए। दोस्तों, वीडियो मेरी थोड़ी सी ये लेंथी होगी क्योंकि मेरी कोशिश होगी कि आपको जो है वो एक एक पॉइंट और एक एक बात जो है तो मे भी वीडियो थोड़ी लेंथी हो जाए, तो आप लोगों ने कोई पार्ट इसका स्किप नहीं करना, वीडियो का इसको देखना है और इस पे जो है वो आपने काम करना है। इस वीडियो के थ्रू आप मंथली जो है वो 30,000 कमा सकते हैं। $30 जो है वो $300 अप टू $300 आप इस वीडियो से कमा सकते हैं। तो चलें जी, अभी मैं आपको चलता हूँ वेबसाइट पे लेके चलता हूँ। आपने अपने गूगल क्रोम में www.paywow.com लिखना है, तो उसके बाद आपके पास ये इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ये इस वेबसाइट का इंटरफेस है जिसमें जो है वो आपने काम करके अर्निंग करनी है। तो सबसे पहले जी इसके होम में हम देखते हैं व्हाट इज़ paywow.com। ये इस वेबसाइट से रिलेटेड मतलब इंफॉर्मेशन यहाँ पे शेयर की गई है। Paywow is a earning platform. Here you can earn monthly up to $300. You can also promote your business on Paywow for free. Like अगर आप यूट्यूबर हैं, फेसबुक पे काम कर रहे हैं या आपकी वेबसाइट है, आप किसी और अगर अर्निंग वेबसाइट पे काम कर रहे हैं तो आप अपने रेफरल्स भी शेयर कर सकते हैं। तो नीचे जी इस वेबसाइट में अर्निंग से रिलेटेड बताया गया है, जस्ट वॉच वीडियो एंड अर्न। आपको कुछ भी नहीं करना, आपको खाली वीडियो देखनी है और पर वीडियो पे आपको 0.04 जो है वो सेंट्स मिलेंगे। ये फिक्स रेट है। मंथली फ्री एडवर्टाइज पॉइंट्स। इसके अलावा मंथली आपको जो है ना वो पॉइंट्स भी मिलेंगे एडवर्टाइजमेंट। और यू कैन गेट डेली पे आउट्स। आप जो है वो डेली जो है वो पे आउट्स आप मतलब डेली अर्न भी कर सकते हैं और डेली आप विदड्रा भी कर सकते हैं। पेमेंट इनके मेथड जो हैं वो जिसे आप विदड्रा कर सकते हैं वो है या क्रेडिट डेबिट कार्ड है, बिटकॉइन है, परफेक्ट मनी है, इजी पैसा है, जैज़ कैश है, बैंक ट्रांसफ़र है। जैसा कि मैंने आपको इससे पहले भी बताया था कि जो है वो इसमें विदड्रा जो मेथड्स हैं वो आपके पास ऑप्शंस भी काफ़ी हैं और बहुत ही इजी मतलब ये इस पे मैंने काफ़ी इस वेबसाइट पे सर्च की है, स्टडी की है। इसके अलावा मेरे दोस्त काम भी कर रहे हैं। उसके बाद मैंने सोचा है, फ़ैसला किया है कि मैं इस पे वीडियो बनाऊंगा। तो इस वेबसाइट की सबसे इंटरेस्टिंग बात ही यही है कि इस में जो है वो विदड्रा मेथड बहुत इजी है और ये 100% जो है वो ट्रू वेबसाइट है। ये नो स्कैम है, नो फ्रॉड, मतलब किसी तरह का इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि आप को कोई डाउट हो। 100% ये जो है वो एक्यूरेट और ट्रस्टेड वेबसाइट है।
تو یہ جی انٹرفیس ہے. تو سب سے پہلے آپ نے کیا جی کرنا ہے، آپ نے اپنی رجسٹریشن کروانی ہے. آپ رجسٹریشن پہ کلک کریں گے تو اس طریقے سے آپ کو فل نیم، ای میل ایڈریس، سلیکٹ کنٹری اور یہ ساری انفارمیشن آپ نے جو ہے وہ سبمٹ کر کے رجسٹریشن والے بٹن پہ کلک کر دینا ہے. تو دوستو بہت ہی اچھی ویب سائٹ ہے یہ. اس پہ آپ ایزیلی جو ہے وہ منتھلی 30,000 ارن کر سکتے ہیں. تو اس کے علاوہ بھی میں نے آن لائن ارننگ ویب سائٹس پہ کام کیا ہے. تو ان میں یہ ہے کہ ود ڈرا میں ایشو آتا ہے، لیکن اس ویب سائٹ میں ایسی بات نہیں ہے. اس میں آپ ایزیلی ارن کر سکتے ہیں. تو میں آپ کو ڈیٹیل میں جو ہے نا وہ ساری یہ چیزیں بتاؤں گا. لاگ ان اور ایف اے کیو اور ہاؤ ٹو ورک، پیمنٹ پروفس بھی میں آپ کو دکھاؤں گا، اور ان کا کانٹیکٹ انفارمیشن بھی ہے. آپ اگر ویریفائی کرنا چاہیں اس ویب سائٹ کو اور اس سے ریلیٹڈ انفارمیشن کو، تو آپ جو ہے وہ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. کانٹیکٹ کر کے آپ جو ہے وہ اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے اس پہ آ کے ہم دیکھتے ہیں. تو دوستو آپ نے بس جو ہے وہ کام کرنا ہے اس ویب سائٹ پہ، اور اس میں کام ہے بھی نہیں مشکل. آپ کو خالی جو ہے وہ ویڈیو دیکھنی ہے اور آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آ جائیں گے. اتنا مشکل کام بھی نہیں ہے اس میں. یہ دوستو پیمنٹ پروفس ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی. یہ منیر صاحب ہیں، یہ ان کا اکاؤنٹ ہے، اور $2.22 مطلب اتنے ڈالر انہوں نے جیز کیش کے تھرو جو ہے وہ ٹرانزیکشن آئی ڈی بھی ہے، کنٹری ہے، مطلب کمپلیٹ انفارمیشن دی گئی ہے کہ ان لوگوں نے کتنے پیسے نکلوائے ہیں. تو یہ مطلب 100% جو ہے وہ ایسی ویب سائٹ ہے جس پہ آپ جو ہے وہ بلا کسی شبہ اور بلا کسی مطلب آپ کو کوئی آپ کے ریزرویشنز نہیں ہونی چاہیے. آپ اس سے ایزیلی کما سکتے ہیں. یہ بھی یہاں پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اور سب سے بڑے مزے کی بات یہ ہے اس ویب سائٹ سے ریلیٹڈ کہ یہ LTE ہے، لائف ٹائم ارننگ. مطلب ایک بار آپ نے اس میں کام شروع کر دیا تو اس کے بعد آپ نے کام نہیں کرنا. آپ کو ریفرلز کے تھرو بھی آپ کی ارننگ آپ کے اکاؤنٹ میں آئے گی. تو سب سے مزے کی بات ہی اس کی یہی ہے ویب سائٹ کی کہ یہ لائف ٹائم ہے. تو جی یہ فریکوینٹلی آسکڈ کوسٹن، اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی کوسٹن ہو تو آپ یہاں سے ان کو کلیئر کر سکتے ہیں. واٹ از پے واؤ؟ پے واؤ از اکنامک ویلفیئر پروگرام ویئر یو کین جوائن ود. اچھا، اس میں آپ نے جو ہے وہ جب آپ رجسٹریشن کرائیں گے تو آپ کو بہت ہی مختصر، بہت ہی خطیر سی جو ہے وہ انویسٹمنٹ کرنی ہے، جو کہ $2 کی ہے. $2 آپ انویسٹ کریں گے تو اس کے بعد جو ہے وہ آپ اس پہ کام کرنے کے بعد آپ کی ارننگ. یہ میں آپ کو اپنے اکاؤنٹ بٹ کوائن میں جو میرا اکاؤنٹ ہے اس کے تھرو جو ہے وہ میں اس کو آپ کو ڈپازٹ کر کے بتاؤں گا کہ کیسے آپ نے $2 $212 بنتے ہیں. تو اتنی بڑی رقم نہیں ہے، کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے جس کو آپ لے کے پریشان ہو جائیں. $212 کی آج کل کوئی ویلیو نہیں ہے. 212 سے آپ اگر 30,000 پر منتھ کما رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ہے وہ فائدے کا سودا ہے، منافع کا سودا ہے، گھاٹے کا سودا نہیں ہے. تو آپ کو میں جو ہے نا، آپ نے ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے. پھر میری ریکویسٹ ہے، آپ نے کوئی پارٹ سکپ نہیں کرنا، اس کو آپ نے اینڈ تک دیکھنا ہے. ویڈیو لمبی ہوگی کیونکہ میں ایک سٹیپ آپ کو کر کے بتاؤں گا. اس میں آپ کو میں جو ہے وہ $2 جو ہے وہ ڈپازٹ کر کے دکھاؤں گا، اور اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا کہ ویڈیو کیسے آپ نے ایڈز دیکھنے ہیں اور کیسے آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آئیں گے اور کیسے آپ نے ان کو ود ڈرا کرنا ہے. تو کوئی بھی پارٹ آپ نے سکپ نہیں کرنا. میں کوشش کروں گا کہ اس کو جو ہے وہ کم ٹائم میں وائنڈ اپ کروں، جلدی آپ کو بتاؤں. تو یہ اس سے ریلیٹڈ کوسٹن ہے، بہت ڈیٹیل کوسٹننگ ہے یہ. آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں.
अच्छा ये प्रूफ मैंने आपको दिखा दिए हैं, ये आप प्रूफ भी देख सकते हैं आप इसकी वेबसाइट पे आके। और अच्छा इसके बाद मैं आपको अपने अकाउंट में लॉग इन हो के दिखाऊंगा। अच्छा ये हाउ टू वर्क में मैं आपको बताऊं कि ये कैसे वर्क करती है वेबसाइट। और ये मेरा उर्दू बिट का अकाउंट है, इससे मैं आपको जो है वो BTC जो है वो ट्रांसफ़र करके दिखाऊंगा इस वेबसाइट में। तो ये 100% ट्रू है, तभी मैं यहाँ पे आपको $2 जो है वो इन्वेस्ट करके दिखाऊंगा भी सही। अगर इसमें कोई ऐसा होता तो मैं कभी भी जो है वो अपने BTC इसमें इन्वेस्ट ना करता। तो ये हाउ टू वर्क में चलते हैं, इसमें आपको मज़ीद क्लियर हो जाएगा कि आपने काम कैसे करना है। मेरी बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, ताकि नेक्स्ट अगर मैं कोई वीडियो बनाता हूँ इससे, ये नीचे भी आप देख सकते हैं मेरी वीडियोस हैं ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड, जो है वो आप इनको भी देख सकते हैं। इसके अलावा ये उर्दू बिट से रिलेटेड भी हैं, बहुत ही इंफॉर्मेटिव, बेसिकली मेरा चैनल है ही इंफॉर्मेटिव है, इंफॉर्मेशन से रिलेटेड है। तो आप ने जो है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और मेरी जो और भी ऑनलाइन अर्निंग वीडियोस हैं उनको भी देखना है। अच्छा जी ये हाउ टू वर्क जो है वो आप देख सकते हैं, इन्होंने जो है वो कंप्लीट जो है वो डिटेल के साथ बताया हुआ है कि आपने कैसे काम करना है। तो इसमें आप इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूँ, रजिस्टर कराना है, एक्टिव करना है आपने अपने अकाउंट को। आप जो ही जो है वो इधर रजिस्ट्रेशन कराएंगे तो उसके बाद आपको अपने ईमेल अकाउंट में ये जो है वो मेल जाएगी पे वाऊ वालों की तरफ से। तो आपने यहाँ से इसको सिलेक्ट करके तो इस पे ये गो टू करके आप जो ही करेंगे तो आप का अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। आपने वेरीफाई लाजमी करना है, क्योंकि वेरीफाई नहीं करेंगे तो तब तक आपका अकाउंट पेंडिंग ही रहेगा और आप की जो है वो अर्निंग स्टार्ट नहीं होगी। तो आपने सबसे पहले अपने आप को वेरीफाई लाजमी करवाना है। अच्छा ये आप जो है वो पढ़ लीजिएगा, डिटेल में दी हुआ लेवल 1 2 3 4 5 क्या है और इसमें कैसे। तो ये नीचे जो टेबल है इससे मैं आपको बता देता हूँ। अच्छा सबसे पहले लेवल 1 में आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने अपना लिंक कॉपी करके फिर आपने खाली क्या करना है, 5 आपको रेफरल्स चाहिए। आपको खाली 5 रेफरल चाहिए, उसके बाद आपका काम ख़त्म हो गया। उसके बाद आपके जो रेफरल्स हैं उन्होंने काम करना है और आपने खाली जो है वो अर्निंग लेनी है रेफरल्स की। ये वाहिद अकाउंट है जिसमें आपको बहुत ही कम रेफरल्स पे आपकी इनकम स्टार्ट हो जाती है। आपने जो ही 5 रेफरल बनाए तो उन रेफरल से आपको 50% मतलब जितना वो कमाएंगे उसका 50% आपको जाएगा। और उस मतलब आप जो है वो बोनस जो है वो आपको मिलेगा 50%। आपने फ़र्ज़ करें 5 रेफरल कमाए हैं तो आपका बोनस 5 होगा, मतलब वो हर मतलब रेफरल से आपको 50% जाएगा और आपकी यहाँ पे एंट्री 1 हो जाएगी। इसी तरह जब आपने 5 बना दिए तो वो जो 5 होंगे सेकंड लेवल का मतलब ये होता है कि उन हर 5 ने 5 बनाने हैं तो 25 हो जाएंगे। थर्ड में क्या होगा कि 25 ने 5 बनाने हैं तो 125 तो इस तरह आप देखें कि आपने खाली 5 बनाने हैं और ये उनका बोनस लिखा हुआ है कि परसेंटेज आपको कितनी मिलेगी, 10% मिलेगी। और ये इसमें डॉलर लिखे हुए हैं कि आपको डॉलर कितने मिलेंगे। और ये एंट्रीज इसी तरह लिखी हुई है कि यहाँ पे 3 एंट्रीज हो जाएंगी, यहाँ पे 10 हो जाएंगी और यहाँ पे 35 हो जाएंगी। अच्छा स्टेज 2 जो है वो ऑटो मतलब आपके अकाउंट से जो है ना वो $6 ये डिटेक्ट कर लेंगी ये वेबसाइट। तो आपकी उसके बाद स्टेज 2 शुरू हो जाएगी। तो स्टेज 2 में भी आप देख सकते हैं कि आपका बोनस 5 से 15 हो जाएगा। यहाँ पे 5 से 15, यहाँ पे 25 से 75, मतलब ये मल्टीप्लाई हो जाएगा।
اور یہ اسٹیج 3 بھی اسی طرح، مطلب اس میں آپ کا بونس دیکھیں کہ بونس آپ کا انکریز ہو جائے گا. اس میں $20 آپ کے اکاؤنٹ سے ڈیٹیکٹ ہو جائیں گے، اور اس میں جو ہے یہ جو اسٹیج 2 اور اسٹیج 3 ہے، یہ مطلب آٹومیٹک جو ہے نا وہ یہ ویب سائٹ جنریٹ کر دے گی. جب آپ یہ مکمل ہو جائے گی آپ کی اسٹیج 1، تو اس کے بعد اسٹیج 2 اور 3 آپ کی آٹومیٹکلی ہو جائے گی. تو یہ جو ہے وہ اس میں ایک ٹیبل دیا ہوا ہے، پلان ہے ایک. تو پیمنٹ پروف بھی آپ کو بتا دی، کنٹیکٹ یہ ساری ہو گئی. ابھی ہم چلیں اکاؤنٹ میں جاتے ہیں، جو اپنا اکاؤنٹ ہے اس میں. اچھا، یہ جو ہی آپ یہ ڈیش بورڈ ہے، یہ سامنے آپ کے ساری مطلب انفارمیشن دی ہوئی ہے. اویلیبل بیلنس 0 ہے، کیونکہ میں جو ہے وہ بھی یہ اکاؤنٹ نیا اس پہ نہیں کام شروع کیا، آپ کو جسٹ دکھانے کے لیے بنایا. لیکن میں آپ کو دکھاؤں گا کہ کیسے اس میں جو ہے وہ ارننگ ہوگی اور کیسے. اچھا، یہ یہاں پہ ویریفائڈ میرا لکھا آ رہا ہے، لیکن جو نیا اکاؤنٹ بنائیں گے ان کا پینڈنگ آئے گا. تو آپ نے اس کو سب سے پہلے ویریفائی کرنا ہے، ویریفائی لازمی کرنا ہے. یہاں پہ ڈیلی ایڈز 50 ایڈز تک آپ کو آئیں گے. ٹوٹل ود ڈرا، یہ ریفرل وغیرہ، یہ اس طرح کے چلیں. اس میں آپ کو بتاتا ہوں یہ ود ڈرا منی، اور اس میں مطلب اس سے ریلیٹڈ جو انفارمیشنز ہیں وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. ابھی میں اردو بٹ میں جو میرا اکاؤنٹ ہے اس سے میں BTC بھی ٹرانسفر کروں گا. تو یہ بھی آپ دیکھیے گا کہ آپ بھی جو ڈفرینٹ میتھڈ سے کر سکتے ہیں. تو اس میں یہ بھی کہہ رہا ہے ودڈرا منی ایرر، یو ودڈرا اکاؤنٹ ناٹ فاؤنڈ، پلیز ایڈ ودڈرا اکاؤنٹ فرسٹ. تو آپ کو پہلے جو ہے نا وہ اپنا اکاؤنٹ کلک ہیئر ٹو ایڈ ودڈرا میتھڈ، آپ نے یہاں پہ اپنا ودڈرا میتھڈ ڈیفائن کرنا ہے. آپ اس پہ کلک کریں گے، جو ہی آپ دیکھیں گے کہ یہاں پہ یہ آپ سے پوچھے گا پرفیکٹ منی کرانا ہے، بٹ کوائن کرانا ہے، جائز یا جو بھی کرانا ہے. تو آپ نے جو ہے وہ یہاں پہ اکاؤنٹ لکھ دینا ہے. اکاؤنٹ 4 ڈیجٹ، یہ ڈیجٹ جو ہے وہ آپ شروع میں ڈیفائن کریں گے. تو یہ ڈیجٹ یہاں پہ ڈالنے ہیں ایڈ دس میتھڈ، اور اس میتھڈ کو ایڈ کر دینا ہے. تو اچھا، اس کے بعد جی فل اسٹیٹمنٹ پہ دیکھتے ہیں اس میں کیا ہے. یہ میں آپ کو انشاءاللہ کمپلیٹ ویڈیو ٹیٹوریل ہے، یہ میرا کمپلیٹ آپ کو A to Z میں بتاؤں گا کہ آپ نے اس میں کیسے کام کرنا ہے. اچھا جی، BTC اور ڈسکرپشن پینڈنگ فور پے. اچھا، یہ $2 جو ہے وہ ابھی جو ہے وہ BTC کے تھرو میں چلنے کر کے دکھاتا ہوں آپ کو. اس کے بعد لیول اسٹیٹس میں دیکھتے ہیں اس میں کیا ہے جی. آپ نے ایسے لوگ جو آن لائن ارننگ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بیسٹ ویب سائٹ ہے. آپ کو خالی $212 انویسٹ کرنے ہیں، اس کے بعد آپ کی ارننگ سٹارٹ ہو جائے گی. یہ ابھی میں نے ریفرنس نہیں بنے کیونکہ میں نے اس کا وہ ابھی شیئر کرنا ہے، جو لنک ہے میرا فیس بک پہ اور واٹس ایپ گروپس پہ. تو اس کے بعد ہی یہ جو ہے وہ ہوگا شروع. تو یہ سیٹنگ میں آ کے نا آپ یہاں سے ایڈوانس سیٹنگ، یہاں سے آپ چینج ود ڈرا میتھڈ کر سکتے ہیں اگر آپ چینج کرنا چاہیں. تو پروموشنل ٹولز، آپ اس کے علاوہ یہاں پہ اپنے یوٹیوب چینل، پیج وغیرہ ان کو بھی پروموٹ کر سکتے ہیں اگر آپ پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اگر آپ کے یوٹیوب چینل ہیں یا اس طرح کے ہیں. آپ سے بس ریکویسٹ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھیں، اس میں کوئی اسکپ نہیں کرنا. تو یہ پروموشنل، بلکہ یہ اس میں انہوں نے بتایا ہوا کہ آپ کہاں کہاں پہ اس کو پروموٹ کر سکتے ہیں. اچھا، یہ جو ہے نا کلیم بیلنس، یہاں سے آپ نے ارننگ کرنی ہے. آپ انسٹنٹ کلیم بیلنس بھی کر سکتے ہیں اور مینول کلیم بیلنس بھی کر سکتے ہیں، یہ آپ کی مرضی، آپ کس کے تھرو آپ کرنا چاہتے ہیں. تو آپ جو ہی اس پہ کلک کریں گے، اچھا کلک ہیئر فار بائی ممبرشپ. اچھا، اس کے لیے آپ کو ممبرشپ لینی پڑے گی، آپ کو $2 انویسٹ کرنا پڑے گا.
दिस अच्छा ये जो है वो अच्छा फ्रेंड, अभी मैं डैशबोर्ड पे आ गया हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है योर अकाउंट हैज़ नॉट बीन वेरीफाइड येट। मैं इसको जो है वो अभी वेरीफाई करूँगा। तो मेरा जो है वो अकाउंट यहाँ पे आप देख सकते हैं, डिफरेंट ऑप्शंस हैं। तो मेरा जो अकाउंट है वो इजी पैसा में बना हुआ है। तो मैं इजी पैसा अकाउंट के थ्रू ही जो है वो करूँगा, लेकिन यहाँ पे बिटकॉइन, परफेक्ट मनी आप इनके थ्रू जो है वो कर सकते हैं। तो उसके बाद ये आप यानी डिफरेंट मेथड सेलेक्ट कर सकते हैं जो यहाँ पे दिए हुए हैं। तो मैं चले यहाँ से करता हूँ पे, इसको करते हैं जी, पे नाउ करते हैं। अच्छा उसके बाद प्लीज़ वेट, यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। अच्छा जी, ये स्क्रीन सामने ओपन हो गया। यहाँ पे आपने मोबाइल नंबर अपना एंटर करना है। यहाँ पे ईमेल एड्रेस जो है आपका वो एंटर करना है आपने। तो यू हैव सिलेक्टेड पेमेंट वर्सेस मोबाइल अकाउंट। मैं अपने इजी पैसा का जो मेरा अकाउंट है उसके थ्रू ये यहाँ पे मैं अपनी ईमेल एंटर कर रहा हूँ। तो ये यहाँ पे अमाउंट लिखी हुई है, टोटल अमाउंट। तो ये इसके अलावा यहाँ पे टोटल अमाउंट, और ये टाइम चल रहा है आपको विद इन 10 मिनट जो है वो इस पेमेंट को मुकम्मल करना है। ऑर्डर समरी लिखा हुआ है यहाँ पे। तो अच्छा जी, उसके बाद आपने इस पर क्लिक कर देना है। तो ये मेरे अपने मोबाइल से जो है वो मैंने जो है वो पिन, जो मेरा अकाउंट है बैलेंस है, पिन डाल के इस पर सेंड कर देना है। ये मेरे नंबर पे यानी इनका मैसेज आ जाएगा। तो मैंने खाली क्या करना है, पिन डालनी है और इसको सेंड कर देना है। तो ये देख सकते हैं आप कि बहुत ही इजी मेथड है। आप जो ही पिन डाल के इन करेंगे तो आपके अकाउंट में जो है वो चले जाएंगे पैसे। तो ये देख सकते हैं जी, ये आपसे जो है वो कंटिन्यू आप इधर से करेंगे। तो ये इसमें आप कह रहे हो डियर कस्टमर सक्सेसफुली, मतलब ये आपको उन्होंने कोड एक भेज दिया कि आपकी जो ट्रांजैक्शन है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो गई है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पहले मेरे पॉइंट जो है वो 0 थे, लेकिन आफ्टर ट्रांजैक्शन कितने हो गए हैं, वो 200 हो गए हैं। अब इसके बाद मैं अब जो भी ऐड देखूँगा उसकी ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये एक स्क्रीनशॉट मैंने सेव की हुई है। ये देखें मेरी अर्निंग भी स्टार्ट हो गई है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 200, यहाँ पे जो है वो पहले 0 था, लेकिन जो ही मैंने इन्वेस्टमेंट की तो डेली एड्स मेरे पास 40 आ गए। तो अभी मैं आपको स्क्रीनशॉट में आप देख सकते हैं, मैंने आपको दिखाया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी जगहों पे 0 था, लेकिन अभी देखें मैंने जो ही इन्वेस्टमेंट की मेरे पास 40 एड्स आ गए। मैं एक ऐड देखूंगा वो यहाँ से कम हो जाएगा और यहाँ पे मुझे पेमेंट चली जाएगी। इसी तरह हर ऐड की पेमेंट जो है वो मैं रिसीव करूँगा। 2 देखूँगा, यहाँ पे 38 हो जाएगा और यहाँ पे मेरी अर्निंग भी इंक्रीज़ होती जाएगी। यहाँ पे आप मेरा बैलेंस देख सकते हैं, $1.6 हो गया। तो ये दोस्तों बहुत ही अच्छी वेबसाइट है। तो इसके लिए मैं जो है वो आप लोगों को सजेस्ट करता हूँ कि आप इस पे जो है, अगर आपको समझ आई है और आपका अगर दिल मानता है तो आप इस पे काम करें। इसके अलावा ये जो है वो आपका लिंक है, इस लिंक को आप फेसबुक पे शेयर करें और व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर करें, रेफरल बनाएं। जितने आपके रेफरल ज़्यादा होंगे उतनी ही आपकी अर्निंग जो है वो अच्छी होगी। तो बस मैं आपसे यही कहूँगा
کہ آپ کو میں فورس نہیں کرتا، اگر آپ کو پسند آئی ہے میری ویڈیو تو آپ اس پہ کام کریں اور اس کو سمجھ کے اس پہ کام کریں، اور اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی کوشچن ہے تو آپ نیچے کمنٹس میں جو ہے وہ ضرور مینشن کریں، اس میں جو ہے وہ تاکہ میں جو ہے وہ آپ کو اس کا جواب دے سکوں، اور اگر آپ کے کچھ کوشچن ایسے ہوں کہ مجھے لگے کہ مزید ویڈیو بنانی چاہیے تو میں اس سے ریلیٹڈ ایک اور مزید ویڈیو جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے بناؤں۔ تو تھینکس فرینڈس، تھینکس فار واچنگ، آپ کے ٹائم دینے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔